यही जुमा है जिसके औकात में एक घड़ी ऐसी है, हदीस में आता है, मफहूम है, जो दुआ मांगो उसी वक्त कबूल है। बास कहते हैं वो फजर के बाद है, बास कहते हैं जब इमाम दो खुतबों के दरमियान, गौर से समझिएगा, इमाम जो खुतबों के दरमियान जो बैठता है, वक्फ करता है, हाथ उठाए बगैर उसमें जो दुआ मांगे कबूल होती है। और बास कहते हैं जुमे के दिन असर के बाद जो घड़ी है उसमें है। और बाज हजरात के तजर्बात ये हैं कि जब असर ढल रही हो और सूरज डूबने वाला हो, उस वक्त जो दुआ मांगी जाए कबूल होती है। और बाज अहलुल्लाह का तजर्बा यह है, जिस वक्त मुअज्जिन जुमे के दिन अजान कहे और अल्लाह अकबर कहे, वो डूबता लम्हा और दाखिल होती रात का वक्त है। दिन डूब गया और रात दाखिल हो गई, वो वक्त है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, आपने फरमाया जो जुमे की नमाज पढ़े फिर क्या करे? 7 बार पढ़े सूरत कुल हुवल्लाह, 7 बार पढ़े सूरत फलक और 7 बार पढ़े सूरत नास। फायदा क्या होगा? अल्लाह उसे इस जुमे से लेकर अगले जुमे तक हर बुराई से महफूज रखेंगे। बुराई से मुराद नफ्स और शैतान की बुराई, जादू जिन्नात की बुराई, नजर बद और हादसों की बुराई, किसी दुश्मन का बुरा उससे सलूक, किसी दुश्मन ने इसके लिए बुरा चाहा हो, बुरा सोचा हो, बुरा लिखा हो, कोई दुश्मन हासिद इसके लिए बुराई का फैसला कर चुका हो, कोई हासिद दुश्मन शर पसंद इसके लिए बुराई के मंसूबे कर रहा हो, और मैं सब खत्म। कामयाबी का मियार 2 चीजें हैं। पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की अम्मा ने पहले दिन ये सबक दिया था, माँ बाप की पहचान छोड़ जाएंगे, फिर माँ बाप शिकवा करेंगे, वो कहता है दुआ ही से काम होता है। वालिदैन को वालिदैन ने कहा बड़े होके क्या बनोगे, फिर वालिदैन ने अपने बच्चों को कहा बड़े होके क्या बनोगे, फिर बच्चे जब वालिदैन बने उन्होंने अपने बच्चों को कहा कि बड़े होके क्या बनोगे। के इम्तहानात हो रहे हैं, करीब भी हैं, शुरू भी हो गए हैं, मजीद होने भी हैं, किसी के अभी होने हैं, किसी के देर से होने हो रहे हैं। कैसे कामयाब हो? कामयाबी का मियार 2 चीजें हैं, एक मेहनत और दूसरी दुआ। एक मेहनत और दूसरी दुआ। मेहनत पूरी हो और मेहनत के ऊपर पूरी मेहनत हो, कोशिश के साथ पूरी कोशिश हो, तो मियार है कामयाबी का। एक मेहनत है और दूसरी दुआ है। और दुआ ये वजीफा, ये तस्बीह, ये अमल, ये दुआ है। एक और चीज है, पहले दिन से वालिदैन को वालिदैन ने कहा बड़े होके क्या बनोगे, फिर वालिदैन ने अपने बच्चों को कहा बड़े होके क्या बनोगे, फिर बच्चे जब वालिदैन बने उन्होंने अपने बच्चों को कहा कि बड़े होके क्या बनोगे। और एक दौड़ होती है जिंदगी की, फिर उसमें बहुत कम होते हैं जो हलाल हराम जायज नाजायज की एहतियात कर पाते हैं। उस दिन मुझे एक साहब मिले, आज से कोई गालिबन 25-30 साल पहले मैंने उनके मुंह से एक लफ्ज सुना था, हलाल आए या हराम आए, जायज आए या नाजायज आए, मैंने मालदार होना है। मैं उनके करीब बैठा थोड़ी देर के लिए, नमाज असर का वक्त हुआ, मैं उठ गया, लेकिन उनके करीब बैठ के मुझे एहसास हुआ कि वो अभी तक मालदार नहीं हुआ। उसने हर जिंदगी के जायज नाजायज की कोशिश करके देख ली है और वो अभी तक भी उसी जज्बे में जी रहा है कि जायज हो या नाजायज हो मैंने मालदार होना है, उसी जज्बे में जी रहा है। अपनी नस्लों के साथ 2 चीजें लगानी है,
ایک محنت اور دعا، اور پہلے دن سے اپنی نسلوں کو دعاؤں پہ لگانا ہے، مانگنے پہ لگانا ہے، اللہ سے لینے پہ لگانا ہے۔ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی اماں نے پہلے دن یہ سبق دیا تھا۔ بچہ جب مکتب میں جانے کے قابل ہوا تو آگے کھانا مانگا پہلے دن، اماں کھانا کا، بیٹا اللہ سے مانگو، 2 نفل پڑھو حاجت کے، دعا مانگو کہ اللہ مجھے کھانا کھلا دے، اللہ مجھے پانی پلا دے، اللہ میرا پیٹ بھر دے، اللہ میرا پیٹ بھر دے۔ اور یہ صحابہ کا سبق ہے، یہ اہل البیت کا سبق ہے، بڑی بڑی ہستیاں اہل البیت کی، ان کی زندگی میں یہ سبق ہے کہ آل رسول نے اپنی نسلوں کو اللہ کے خزانوں سے پلنے کا سبق دیا، اپنی نسلوں کو اللہ کے خزانوں سے پلنے کا سبق دیا اہل البیت نے۔ بڑے بڑے صحابہ نے، بڑی بڑے اولیاء نے اپنی نسلوں کو اللہ سے پلنے کا سبق دیا کہ اللہ پالے گا، اللہ کھلائے گا اور اللہ پلائے گا، اللہ کھلاتا ہے اور اللہ پلاتا ہے۔ بڑی بڑی ہستیوں نے یہ زندگی کا سبق دیا۔ اب بچہ آتا تھا، اماں طاق میں کھانا رکھ دیتی تھی، آ کے اللہ سے مانگتا تھا، نفل پڑھتا، دعا مانگتا۔ اماں کہتی اللہ نے کھلایا ہے، اور کھلاتا بھی اماں بھی تو جھوٹی نہیں تھی، اماں بھی تو سچی تھی کہ اللہ ہی کھلاتا ہے۔ ایک دفعہ اماں کہیں گئی، کھانا رکھنا بھول گئی، اور بچے کے مکتب سے واپس کا وقت آیا۔ اماں ایک دم پریشان کہ ہائے آج میرے بیٹے کا یقین ٹوٹ جائے گا، آج میرے بیٹے کا یقین ٹوٹ جائے گا۔ اماں تو کہتی اللہ کھلاتا ہے، اماں تو کہتی اللہ پلاتا ہے، آج میرے اللہ نے مجھے کھلایا پلایا نہیں ہے۔ اماں بھاگی بھاگی آئی تو بچہ کہنے لگا ماں آج تو بڑا لذیذ کھانا تھا، بڑا پر لطف کھانا تھا۔ اماں نے کہا کیسے، کہاں سے ملا؟ اماں جہاں سے روز ملتا ہے، میں نے آ کے اللہ سے مانگا، میں نے آ کے اللہ سے مانگا، اور اللہ نے مجھے آج کوئی خاص مزیدار اور پر لطف کھانا کھلایا۔ نسلوں کی تربیت یہ ہوتی ہے، نسلوں کو 2 چیزیں دینی ہیں، محنت بھی دینی ہے اور دعا بھی دینی ہے۔ یاد رکھنا، اگر محنت دی اور دعا نہ دی، اللہ اس کے حبیب کا قرب نہ دیا، محمد آل محمد اصحاب محمد کا قرب نہ دیا، تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ وہ نسلیں خود ماں باپ کی پہچان چھوڑ جائیں گے، ماں باپ کی پہچان چھوڑ جائیں گے، پھر ماں باپ شکوہ کریں گے، اتنی تعلیم پہ خرچ، اتنی اولاد پہ خرچ، اور اولاد نے ہمیں پہچاننا چھوڑ دیا، گھر سے نکال دیا۔ کئی میرے پاس کیس آتے ہیں، یا پوچھتے نہیں، ان کے اندر احساس ہی نہیں ہے، ایسے دیکھ کے اپنی زندگی کی موج اور مستیوں میں چلے جاتے ہیں۔ اگر دعا کی محنت کا یقین ہوگا کہ دعا سے بھی کام بنتا ہے، اور جو جیل میں چلا جاتا ہے، اب ایک لفظ کہنے لگا ہوں، ذرا غور سے سنیے گا، جو جیل میں چلا جاتا ہے اور ساری سفارشیں اور سارے وکیل اور سارا نظام بے بس ہو جاتا ہے، تو پھر وہ کہتا ہے دعا سے بھی کام بنے گا۔ وہ یہ لفظ نہیں کہتا، وہ کہتا ہے دعا سے ہی کام بنے گا، اور دعا ہی سے کام بنے گا۔ وہ جو جیل میں، وہ جو ہسپتال میں، وہ جو کچہریوں اور عدالتوں میں ہوتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ تسبیحاں، وظیفے، تہجد، دعائیں، اعمال، سجدے، رونا، اشراق، چاشت
अवाबीन, सलातुल हाजत, तिलावत सबसे ज्यादा जेल में, हस्पतालों, कचहरियों में होती है। वो कहता है दुआ ही से काम होता है, दुआ ही से काम। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब करिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे। अल्लाह पहले आपके दुख